अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों मेरा आप सब खैरियत से होंगे। ये वीडियो आप सबकी डिमांड के ऊपर, आप सबकी फरमाइश के ऊपर आज इंशाल्लाह मैं बना रहा हूँ। और इस वीडियो में बताऊँगा कि मैं वीडियो की रिकॉर्डिंग जो मैं आपको अभी ये वीडियो बना रहा हूँ, ये मैं वीडियो बेसिकली बना कैसे रहा हूँ, और वीडियो के अंदर जो आपको ये निशान नज़र आते हैं, ये वाले निशान, और ये मैं निशान कैसे लगाता हूँ, और ये आप निशान ये देखें कैसे लगा सकते हैं, और इस तरह का निशान आप कैसे लगा सकते हैं, या दायरे का निशान कैसे लगा सकते हैं। साथ साथ आपकी वीडियो भी बनेगी और साथ साथ आप निशानदेही भी कर सकते हैं। कैसे, मिसाल के तौर पे मैं आपको बता देता हूँ। एक फ़ोटो मिसाल के तौर पे आपने किसी को अंग्रेज़ी का सबक पढ़ाना है, या आपने किसी को कोई बात समझानी है, तो आप मिसाल के तौर पे ये एक चीज़ है, तो आपने कहता है कि अब आपने कोई बात की निशानदेही करनी होती है, तो आप क्या करेंगे कि बताते हैं कि मैं ये चीज़ बता रहा हूँ, अब मैं ये चीज़ बता रहा हूँ, अब मैं ये चीज़ बता रहा हूँ। तो इस तरह जो निशान लगाने होते हैं, और फिर ये जो निशान लगे हैं इनका रंग तब्दील करना होता है। जैसे पहले लाल सा कलर था, अब ये सब्ज़ हो गया, तो ये निशान, और इसी तरह दायरे का निशान, और इसी तरह अगर इनको हमने मिटाना हो तो इस तरह के ये सारे काम हम कैसे कर सकते हैं। तो चले मैं आपको बताता हूँ ये सारे काम कैसे हो सकते हैं। इसके लिए आपने एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। सबसे पहले आपने करना क्या है, प्ले स्टोर, ये आपको नज़र आ रहा होगा, इसको आप लोगों ने खोल लेना है। उसके बाद ये एप्लीकेशन है, इसका नाम मैं आपको लिख के बता देता हूँ। इसका नाम है एक्स रिकॉर्डर। ऊपर लिखा हुआ नाम पहले से ही आ चुका है, मैं बार बार नहीं लिखूँगा, टाइम ज़ाया ना हो। ये लिखा, आप एक्स रिकॉर्डर लिखेंगे तो ये एप्लीकेशन खुल जाएगी। इसको आप लोगों ने डाउनलोड कर लेना है। जैसे ही आपने डाउनलोड करेंगे तो आपके पास कुछ ऑप्शन आ जाएंगे। वो ऑप्शन मैं आपको बता देता हूँ कौन से ऑप्शन होंगे। जी, तो ये ऑप्शन आ चुके हैं। आपके पास ये 4 ऑप्शन आएंगे। आपके पास कौन कौन से ऑप्शन आएंगे? एक ऑप्शन आपको ये पीछे नज़र आ रहा होगा, ये वाला ऑप्शन आ जाएगा, और एक ऑप्शन ये वाला नज़र आएगा। जो ये वाला ऑप्शन आपको नज़र आ रहा है, ये वाला, इसमें आपको इसको आपने नहीं छेड़ना। इसको आपने तब छेड़ना है जब आपने वीडियो को रोकना हो। तो यहाँ पे वीडियो को बंद करने के लिए ऑप्शन, असल जो हमारे ऑप्शन है जिनको हमने इस्तेमाल करना है, जिनके बारे में अभी आपको बताऊंगा, वो हमारे ये वाले ऑप्शन हैं, ये 4 ऑप्शन। अच्छा, इन चारों ऑप्शन के काम क्या हैं मैं आपको बारी बारी बता देता हूँ। इनमें जो पहला ऑप्शन है ये वाला बटन इसलिए होता है कि जब आपने वीडियो की रिकॉर्डिंग, यानी कि जो मैं आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग शुरू करनी है, ये वाला बटन दबाएंगे तो आपकी स्क्रीन की रिकॉर्डिंग शुरू हो जाएगी। उसके बाद जो भी आप बात करेंगे, बोलेंगे, या जो भी निशान लगाएंगे, वो ख़ुद ब खुद स्क्रीन की रिकॉर्डिंग होती जाएगी। उसके बाद जो मेन ऑप्शन है, ये वाला ऑप्शन है। इस ऑप्शन को आप जैसे ही दबाएंगे तो आपके पास कुछ चीज़ें खुलेंगी इस तरह की। जैसे आप ये वाला जो बटन, जिसकी तरह मैंने दूसरा निशान लगाया, ये दूसरा बटन, ये निशान, ये वाला बटन दबाएंगे तो आपके पास इस तरह के ऑप्शन आएंगे, ये 4 ऑप्शन। इसमें से पहला ऑप्शन आपको नज़र आ रहा होगा स्क्रीन शॉट वाला, कि अगर आपने इस पूरे किसी चीज़ का स्क्रीन शॉट लेना है। दूसरा है कैमरे वाला, तीसरा है ब्रश वाला। जो तीसरा ऑप्शन है, ये सबसे ज़बरदस्त ऑप्शन है। इस बटन को आपने, जैसे मेरे साथ आपके सामने टिक लगा हुआ नज़र आ रहा है, ये टिक लगा हुआ नहीं होगा, आपने ये टिक वाला बटन दबा देना है, तो आपके सामने कुछ इस तरह के ऑप्शन आ जाएंगे। मैं आपको अभी बता देता हूँ। आपके सामने कुछ ऐसे ऑप्शन आ जाएंगे, ये जो आपको नज़र आ रहे हैं, जैसा ये डब्बा सब नज़र आ जाएगा। अब आपने जब करना क्या है, अगर तो आपने अपनी मर्ज़ी से लाइनें लगानी है तो आप पहला वाला बटन दबाएंगे। तो आप जैसे मैंने ये देखें, मैंने पहला बटन दबाया, अब मैं अपनी मर्ज़ी से लाइन लगा सकता हूँ, ठीक है। उसके बाद क्या होगा कि अगर आप दूसरा जो बटन है, ये वाला, इसको दबाएंगे तो आप मुरब्बे की शक्ल बना सकते हैं स्क्रीन के ऊपर। अगर तीसरा जो ऑप्शन है, ये वाला, इसको दबाएंगे तो जैसे आपको पता दायरा बना सकते हैं। उसके बाद जो चौथा ऑप्शन है, जैसे अभी मैंने तीर बनाया था, ये दबाऊंगा तो ये तीर बन सकता है। इसी तरह ये 5वां ऑप्शन है, इसकी मदद से भी आप इस तरह के लाइनें, किसी चीज़ का आपने क्या करना है कि बैकग्राउंड ट्रांसपेरेंट करना है, बैकग्राउंड हटाना है, तो ये वाला बटन है। उसके बाद ये चौथा कैमरे वाला बटन है। नीचे रबड़ वाला बटन आपको नज़र आ रहा होगा, अगर आप ये वाला बटन दबाएंगे रबड़ वाला, तो इसकी मदद से आप कोई भी चीज़ मिटा सकते हैं। थोड़ी मिटाना चाहें
زیادہ مٹانا چاہیں. اس کے بعد جو پانچواں آپشن ہے اس کی مدد آپ پیچھے جانا چاہیں، یعنی کہ آپ نے کوئی کام غلط کر دیا ہے، غلط نشان لگا دیا ہے، تو یہ آپ یہ بٹن دباتے جائیں گے تو آپ کے پاس یہ آپشن. اور اس کے بعد جو آخری بٹن ہے یہ والا، آخری سے پہلے والا، جس کے اوپر رنگ آپ جو آپ کے ڈبے ہیں تیر ہے یا اس کا رنگ، مثال کے طور پہ میں نے نیلا رنگ سلیکٹ کر لیا، تو اب میرا جو تیر بنے گا وہ نیلے رنگ کا. اگر میں پیلا سلیکٹ کروں گا تو پیلے رنگ کا تیر بنے گا یا دائرہ بنے گا، جو بھی چیز آپ بنائیں گے. سبز سلیکٹ کر لے تو سبز بنے گا. اس کے بعد آخری بٹن ہے، جیسے ہی آپ کاٹے والا بٹن، کراس والا بٹن دبائیں گے تو جو بھی آپ نے کام اسکرین کے اوپر کیا ہوگا وہ ختم ہو جائے گا. یہ دیکھیں، تو یہ اس کا فنکشن تھا. جب آپ نے ریکارڈنگ مکمل کر لینی ہے تو آپ نے یہ والا جو بٹن آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے، یہ والا بٹن آپ نے یہ والا بٹن دبا دینا ہے. اس کو دبانے کے بعد آپ کے سامنے 4 آپشن آئیں گے. آپ نے جو دوسرا آپشن ہے اس کو پہلے آپشن کو دبائیں گے تو آپ کی ریکارڈنگ ادھر ہی رک جائے گی. اگر آپ مزید ریکارڈنگ تھک گئے ہیں، جب بولتے بولتے پہلا بٹن دبائیں گے تو ریکارڈنگ رک جائیں گی. لیکن اگر آپ دوسرا بٹن دبائیں گے جس طرح میں یہ دبا رہا ہوں تو آپ کی ریکارڈنگ ختم ہو جائے گی اور خود بخود ریکارڈ ہو کے یہ آپ کے پاس کہاں پہ آ جائے گی، یہ ایکس ریکارڈر کے اندر آ جائے گی. اب یہ آپ کے پاس آپشن ہے سیٹنگ والا. اس کے اندر اب آپ سیٹنگ والا بٹن جب میں نے جیسے اب دبایا ہے یہ والا، تو کافی سارے آپشن ہیں. آپ نے کیا کرنا ہے، اگر آپ ویڈیو کی کوالٹی رکھنا چاہتے ہیں کوئی 720 یا 1080 تو اوپر سے آپ کو آپشن نظر آ رہا ہوگا، آپ وہاں سے ویڈیو کی کوالٹی سینڈ کرتے ہیں. لیکن میرا گزارش ہے کہ ویڈیو کی کوالٹی تو آپ بے شک بڑھا سکتے ہیں، لیکن یہ آٹو یہ والے آپ ایسے ہی رہنے دیں، یہ بھی ویسے ہی رہنے دیں. ہاں، یہ والا جو آپشن ہے، یہ تیسرے چوتھا والا، یہ آپ چینج کرنا چاہیں کہ اگر آپ اپنی جو بھی ریکارڈنگ ویڈیو کرنا چاہتے ہیں اگر ایکسٹرنل یعنی کارڈ کے اندر ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں تو یہ والا جو میں نے سلیکٹ کیا ہوا ہے ایکسٹرنل، تو آپ یہ والا سلیکٹ کر دیں. جیسے ہی اس بٹن کے اوپر دبائیں گے تو اس کے بعد یہ ایکسٹرنل آپشن سلیکٹ کر لیں. اس کے بعد یہاں پہ اور بھی کافی سارے آپشن ہے، لیکن جو میں مین آپ کو آپشن ایک اور بتا رہا ہوں، یہاں پہ ایک اور آپشن ہوگا، ہاں یہ والا آپشن. یہ والا آپشن بھی بہت کام کا ہے کہ آپ لینڈسکیپ کے اندر ریکارڈنگ کرنا چاہتے ہیں یا پورٹریٹ کے اندر، تو اس میں سے آٹو کر دیں گے تو ٹھیک ہے، ورنہ وہ خود بخود ریکارڈنگ ہو جائے گی جس کے مطابق جیسے آپ ریکارڈنگ کریں گے. ورنہ اگر آپ لمبائی میں ریکارڈنگ کرنا چاہتے ہیں تو پورٹریٹ سلیکٹ کر لیں، اگر لینڈسکیپ میں کرنا چاہتے ہیں تو یہ آپ کی مرضی. امید ہے یہ آپ کو یہ ساری چیزیں سمجھ آ گئی ہوں گی. اور یہ سارے آپشن کھلے گا کہاں سے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. یہ سارا آپشن میں نے جو کھولا ہے، یہ سیٹنگ والا جو بٹن ہے، سیٹنگ والا بٹن آپ کو نظر آ رہا ہوگا. یہ سیٹنگ والے بٹن یا ہوم والے بٹن کو دبائیں گے تو وہ جو سیٹنگز ابھی آپ کو نظر آئی ہیں وہاں سے آپ کھل جائیں گی. جیسے ہی اس کے بعد آپ کے سامنے وہ چیزیں کھلیں گی، آپ نے اس کے بعد کرنا کیا ہے، جو نیچے آپ کو سیٹنگ والا بٹن نظر آ رہا ہوگا یہ والا، اس کو دبائیں گے تو یہ ساری چیزیں آپ کے پاس آ جائیں گی. اسی طرح یہ اور بھی کافی سارے آپشن ہیں. ویڈیو کو آپ کچھ یعنی کہ ویڈیو کے MBs کم کرنا چاہتے ہیں لیکن یہ آپشن جو ہے آپ کو پیسے دینے سے ملے گا. اس طرح فوٹو کو کوئی ایڈٹ کرنا چاہتے ہیں، اس کے اوپر کوئی چیز لکھنا چاہتے ہیں، ویڈیو کو ایڈٹ کرنا چاہتے ہیں یا ویڈیو اور فوٹو کو مرج کرنا چاہتے ہیں، یا اس کے علاوہ کوئی چیز ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں، یہ اشتہار ہیں ان کے اپنے، یہ ہمارے متعلقہ نہیں ہے. اس کے علاوہ اور بھی کافی سارے آپشن ہیں، تو آپ کو یہ ویڈیو کے اندر میں نے بتا دی ہیں. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی. تو ہم یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.